Stop enforced disappearances in Pakistan. Coming in from Pakistan, where the Islamabad police has clashed with the Baloch protesters. In Pakistan, hundreds of Baloch protesters marched towards Islamabad. बलोच यकजहती कमेटी की तरफ से हाल ही में एक भयंकर प्रोटेस्ट देखा होगा आप लोगों ने इस्लामाबाद में। बलूचिस्तान की तरफ से ये कोई पहला प्रोटेस्ट नहीं है, इसी तरह के हजारों प्रोटेस्ट आपने पहले भी देखे होंगे। ये प्रोटेस्ट शुरू होता है 23 नवंबर बालाच मौला बख्श की डेथ के बाद तुरबत से, फिर क्वेटा, डेरा गाजी खान और डेरा इस्माइल खान से होते हुए सीधे इस्लामाबाद पहुंचता है और सवाल करता है कि कहाँ है हमारे लापता अपराध, मेरा भाई कहाँ है, ये सवाल का जवाब। तो जवाब में इस्लामाबाद पुलिस उन पर लाठियां बरसा रही है। आइए इस चीज को गहराई से समझने की कोशिश करते हैं कि असल में ये मामला है क्या, मिसिंग पर्सन्स का, लापता अपराध का, कहां से ये मामला शुरू होता है और इंडियन मीडिया इस चीज को किस तरह रिपोर्ट करता है। First disappearances in Bangladesh. In Kashmir, for instance, there is about 8 to 10,000 people disappeared, largely by the Indian state armed forces. Enforced disappearances here in Kashmir, that's here in northeast India. Issue of disappearances in Sri Lanka is not new. इस चीज को गहराई से समझने के लिए थोड़ा सा तारीख में जाना होगा। जबरी गुमशुदगी का सिलसिला शुरू होता है साल 1970 में। साल 1970 में पहला केस रिपोर्ट होता है जबरी गुमशुदगी का लैटिन अमेरिका में, और फिर रफ्ता रफ्ता और भी ममालिक में इस तरह के केसेस रिपोर्ट होना शुरू हो जाते हैं। ये सिर्फ अकेले पाकिस्तान का मसला नहीं, बल्कि इसी तरह के और भी ममालिक में इस तरह के केसेस रिपोर्ट होते हैं, जैसे कि इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, चाइना, रशिया, इराक, ईरान और अमेरिका में भी इसी तरह के केसेस रिपोर्ट होते रहते हैं। बल्कि इससे भी ज्यादा अमेरिका में सबसे ज्यादा है। इस तरह के इंडिया में भी, इराक में, ईरान में और श्रीलंका में भी ये तादाद काफी ज्यादा है। पाकिस्तान में जबरी गुमशुदगी का सिलसिला शुरू होता है मिलिट्री डिक्टेटर जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में, जब अमेरिका इन्वेड करती है अफगानिस्तान के सरजमीन पर साल 2001 में 9/11 के बाद। इस तरह के केसेस में और भी इजाफा देखने को मिलता है जब अगस्त 2006 में नवाब अकबर शहबाज खान बुगटी को डेथ किया जाता है, कत्ल किया जाता है। साल 2008 में थैंकफुली जनरल परवेज मुशर्रफ का हुकूमत तो खत्म हो जाता है, लेकिन यही मामला खत्म नहीं होता जबरी गुमशुदगी का, और भी लोग इस तरह के लापता होते रहते हैं बाकी हुकूमतों में। ये मसला तब ज्यादा हाईलाइट होता है जब 4 सितंबर 2006 को अमीना महसूद जंजुआ अपनी पहली रोड प्रोटेस्ट अनाउंस करती है अपने शौहर की बाजियाबी के लिए। उसका शौहर 30 जुलाई 2005 को महसूद अहमद जंजुआ अपने घर से पेशावर जा रहा था, तो उसने बाद में कहा कि वो घर से पेशावर जा रहा था तो रास्ते में किसी ने उसको लापता किया है। अभी तक उसका पता नहीं चला, न वो अपने मंजिल तक पहुंचे है और न अभी तक घर वापस लौट आया है। इसके बीच में उन्होंने बहुत सारे लोगों को कहा भी कि इसी तरह मेरा शौहर लापता हुआ है, यहाँ तक कि उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ को खत भी लिखा था, लेकिन कुछ भी नहीं बना। इसी तरह 2 महीने वो अपनी प्रोटेस्ट जारी रखती है और थैंकफुली 9 अक्टूबर 2006 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उस पर सो मोटो एक्शन लेती है। ये वो साल था कि जब डिफेंस ह्यूमन राइट्स ने सक्सेसफुली 100 डिसअपियर लोगों की केसेस को रजिस्टर्ड किया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, तो कुछ नहीं बनता। तो फिर इसके बाद 28 दिसंबर 2006 को वो जीएचक्यू के गेट पर एक खत पहुंचाने की कोशिश करती है, तो फिर इसके बाद उसको अपने बच्चों समेत ब्रूटली टार्चर किया जाता है। इसी मसले को लेकर 27 अक्टूबर 2009 को वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन भी बनाया जाता है। ये एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इसके 2 फाउंडिंग मेंबर है, एक नसरुल्ला और दूसरा मामा कदीर, नाम तो सुना होगा। इसके कुछ दिनों बाद 2 नवंबर 2009 को अमीना महसूद जंजुआ अपनी पहली कैंप प्रोटेस्ट अनाउंस करती है इस्लामाबाद में, और उसके कुछ दिनों बाद तकरीबन 12 दिन तक ये प्रोटेस्ट चलती रहती है और फिर ये प्रोटेस्ट भी खत्म होती है। किसी ने उसको कहा कि यही जो मसला है, बल्कि बहुत सारे लोगों ने वादा किया कि यही जो मिसिंग पर्सन का मसला है ये हम हल करेंगे। इसी दौरान वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन एक मैसिव डाटा कलेक्ट करता है मिसिंग पर्सन्स की। वाइस चेयरमैन मामा कदीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कहते हैं कि देखे 7000 लोगों का डाटा हमने इकट्ठा किया है, यानी 7000 लोग जबरी तौर पर गुमशुदा है, लापता है। तो वो सीधा इल्जाम लगाते हैं कि इस चीज के लिए सिक्योरिटी इदारे रिस्पॉन्सिबल हैं, यानी यही पाकिस्तान आर्मी, मिलिट्री इंटेलिजेंस, ISI और एफसी ने ये सब कुछ किया है। और मामा कदीर एहतजाज, रैलीज और भूख हड़ताल अनाउंस करता है कि इसका FIR तानों में काटा जाए। डिफेंस ह्यूमन राइट की चेयरपर्सन भी क्लेम करती है कि देखे हमने भी 5000 से ज्यादा लोगों का डाटा इकट्ठा किया है जो जबरी तौर पर गुमशुदा है। तो वो भी सीधा इल्जाम लगाती है कि देखें यही जो काम किया है इस चीज के लिए सिक्योरिटी एजेंसीज रिस्पॉन्सिबल है। देखिए ये जो डाटा है ये कोई पैक्स डाटा नहीं है, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ रिपोर्ट करती है अपनी डाटा कलेक्शन के हिसाब से। जो इंक्वायरी कमीशन बना था साल 2011 में इस चीज के लिए, तो उन्होंने रिपोर्ट किया था कि हमने 6752 लोगों का डाटा इकट्ठा किया था साल 2020 के अख्तिताम तक। लेकिन सिक्योरिटीज एजेंसीज इस चीज को डिनाई करती है, कहते हैं कि देखें ये जो डाटा आप बता रहे हैं ये कुछ ज्यादा बता रहे हैं, ये सारे लोग जबरी तौर पर लापता नहीं है।
تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس میں بہت سارے لوگوں نے TTP کو جوائن کیا ہے افغانستان میں، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ یورپ جا رہے تھے اللیگلی، وہ راستے میں بن گئے ہیں تو آپ لوگوں نے اسی لسٹ میں ان کا نام ڈالا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہیں کہ وہ گھر میں ناراض ہو کے اپنے بیوی سے تو وہ کسی اور جگہ گیا ہے، اور پیچھے انہوں نے کہا ہے کہ میں لاپتہ ہوں۔ اس وقت بہت سارے ایسے پاکستانی ہیں جو کہ TTP کا حصہ بن کے افغانستان میں موجود ہیں۔ سارے ایسے لوگ ہیں جن کی اپنی بیوی سے جھگڑا ہوا ہے اور وہ خود کراچی چلا گیا ہے اور پیچھے اس نے پرووائڈ کر دیا کہ میں مسنگ، اس کے والد صاحب نے آ کے دے دیا۔ اسٹیٹ نے کہا کہ ایوری مسنگ پرسن کے لیے اسٹیٹ ریسپانسبل نہیں ہے۔ تو پھر یہاں پر سوال اٹھتا ہے کہ اگر سیکیورٹیز ایجنسیز اس چیز کو ڈینائی کرتا ہے اور اسٹیٹ بھی کہتے ہیں کہ ہم اس چیز کے لیے ریسپانسبل نہیں ہے، تو پھر یہ معاملہ کیسے حل ہوگا؟ تو اس بات کا جواب خود ہی سیکیورٹی ایجنسیز نے دیا تھا کہ ہم اس چیز کے لیے ہم نے اسپیشل سیل بنایا ہے، اس کے لیے پہلے سے کمیشن بنایا گیا ہے، تو وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو حل کریں۔ مسنگ پرسنز کا کمیشن قائم کیا گیا، اس سلسلے میں جو بھی معاملات ایجنسیز کی طرف سے، پاک فوج کی طرف سے کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ آرمی چیف نے اسپیشل سیل بنایا ہے۔ یہ وہ کمیشن تھا جو سال 2011 میں بنایا گیا تھا، انکوائری فار انفورسڈ ڈس اپیرنس، یعنی لاپتہ افراد کی انکوائری کے لیے۔ امنا مسعود جنجوعہ اپنی سیکنڈ ڈے نائٹ پروٹیسٹ کیمپ لگاتی ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے 31 اکتوبر 2009 کو۔ اس کمیشن میں 3 لوگ شامل تھے، چیف جسٹس ریٹائر جاوید اقبال، جسٹس فضل الرحمان اور سابقہ IG KPK محمد شریف۔ سال 2020 کے اختتام پر اس کمیشن نے بتایا کہ ہم نے تقریباً 6752 لوگوں کا ڈاٹا اکٹھا کیا تھا، اور پھر سکسیسفلی ہم نے 4642 لوگوں کی جو کیسز ہے اس کو ہم نے سالو کیا ہے، اور باقی 2110 کیسز ابھی بھی پینڈنگ ہے۔ سال 2012 میں امینہ مسعود جنجوعہ اپنے شوہر کی بازیابی کے لیے ایک تھرڈ ڈے نائٹ پروٹیسٹ کیمپ لگاتی ہے اسلام آباد میں، اور باقی جتنے بھی مسنگ پرسنز ہیں اس کے لوائقین بھی اس کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ یہ پروٹیسٹ تقریباً 75 دنوں تک جاری رہتا ہے۔ اس میں مختلف لوگ آتے ہیں اس کے کیمپ میں اظہاری یکجہتی کے لیے۔ ایک دن نواز شریف بھی اسی کیمپ میں تشریف لاتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے اس کے لیے ہم آواز اٹھائیں گے، بلکہ اسمبلی میں ہم اس چیز کے اوپر ہم بل بھی پاس کریں گے۔ سال 2012 میں متفقہ طور پر 2 ریزولوشن پاس ہوتے ہیں، ایک نیشنل اسمبلی میں اور ایک سینیٹ آف پاکستان میں۔ وہ وعدہ کرتے ہیں کہ اسی طرح کے جو جتنے بھی لاپتہ لوگ ہیں ان کو ہم بازیاب کرائیں گے، اور دوسرا کہتے ہیں کہ باقی یعنی مستقبل میں اس طرح کی جو جبری گمشدگی ہے اسی معاملے کو ہم ختم کریں گے، یعنی مزید لوگوں کو ڈس اپیئر نہیں کیا جائے گا۔ ایکسپریس ٹریبیون رپورٹ کرتا ہے کہ سال 2021 میں عمران خان کے گورنمنٹ میں نیشنل اسمبلی میں اسی چیز پر ایک بل بھی پاس کیا گیا، یعنی انہوں نے کہا کہ یہ ایک خطرناک قسم کی کرائم ہے، اگر کوئی اس میں ملوث پایا گیا تو اس کو 10 سال کی قید ہوگی، یعنی کوئی بندہ اگر کسی بندے کو لاپتہ کرتا ہے، اگر وہ اس میں ملوث پایا گیا تو اس کو 10 سال کی سزا ہوگی۔ تو یہاں پر سوال اٹھتا ہے کہ سال 2012 میں جو بل پاس کیا گیا تھا اور سال 2021 میں تو پھر اس کا کیا بنا؟ انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس چیز کو ختم کریں گے اور جو لوگ ہیں مسنگ ہیں ان کو ہم بازیاب کرائیں گے۔ تو ابھی تک بہت سارے لوگ ابھی بھی لاپتہ ہے اور باقی بھی اسی طرح کے کیسز ہوتے رہتے ہیں، یعنی یہ سٹاپ نہیں ہوا ہے۔ یہ سوال اپنی جگہ پر ہے، اس کا کوئی خاص جواب سامنے نہیں آیا ہے اسٹیٹ کی طرف سے کہ ہم یہ کیوں کرتے ہیں۔ لوگوں کو انٹی نیشنل اور ٹیررزم کے نام پہ لوگوں کو ڈس اپیئر کیا جاتا ہے۔ Since it takes place in a context where the state propaganda is that these people are terrorists or these people are anti-national. کچھ لوگ اس کا جواب یوں دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھیں جو بلوچستان ہے اس میں US اور جو انڈیا ہے ان دونوں کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے۔ انڈیا نہیں چاہتا کہ پاکستان اور چائنا کے درمیان جو دوستی ہے وہ بڑھ جائے، یعنی سی پیک کی صورت میں، باقی چیزوں کی صورت میں، اور امریکہ بھی نہیں چاہتا کہ اس خطے میں جو چائنا ہے اس کی انفلوئنس بڑھ جائے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہی جو لوگ ہیں، یہ جو لوگوں کو لاپتہ کیا جا رہا ہے یہ مختلف تنظیموں کا حصہ ہے اور یہ انٹی نیشنل ہے۔ اسی چیز کا جواب مارنگ بلوچ نے دیا تھا، انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ایسی بات ہے تو اس کو عدالتوں میں پیش کیا جائے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ لوگ ہمارے ہاتھوں میں دے دیں، بلکہ عدالتوں میں پیش کرے، اگر کوئی ایسی بات ہے تو اسی کی حساب سے ان کو سزا دے جو کورٹ ڈکلیئر کرتا ہے۔ آپ سے کہہ رہے ہیں آپ کی عدالتوں میں پیش کریں، یہ نہیں بول رہے کہ آؤ میرے بیٹے کو میرے ہاتھ میں دے دو۔ ہم کیوں نہیں قانون کی بالادستی قائم کرتے؟ جس کے خلاف الزام ہے اس کو پکڑیں، کورٹ میں لائیں، کیس فریم کریں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو۔ لیکن انڈین میڈیا اس چیز کو کس طرح رپورٹ کرتا ہے؟ ایک چینل ہے اس کا، وہ کہتے ہیں کہ یہی پروٹیسٹ 24 تاریخ کو شروع ہوا تھا، کیونکہ 24 تاریخ کو وہاں پر 4 لوگ CTD نے کل کیے تھے۔ یہ پروٹیسٹ شروع ہوا تھا تربت سے 23 نومبر کو بالاچ مولا بخش کی ڈیتھ کے بعد۔ یہ تحریک 23 نومبر تربت میں شہید بالاچ کی فکر انکاؤنٹر کے ساتھ شروع ہوا۔ دیکھیں ایک اور چینل ہے جو انڈیا کا نیشنل ٹیلی ویژن ہے، وہ کیا دکھاتا ہے کہ یہ انٹی پاکستان پروٹیسٹ ہے، لیکن مارنگ بلوچ کہتی ہے کہ نہیں، ہم کسی ادارے کے خلاف نہیں ہیں، نہ ہم
स्टेट मुखालिफ नैरेटिव लेकर जा रहे हैं। फिर भी कहते हैं कि हम किसी अदारे के खिलाफ नहीं हैं और ना ही हम रियासत मुखालिफ नैरेटिव लेकर जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमारी जो प्रोटेस्ट है ये मार्च अगेंस्ट बलोच जेनोसाइड है, यानी बलोच नस्ल कुशी को स्टॉप करो, जितने भी लापता अपराध है उनको बाजियाब करो। उन्होंने कहा कि CTD को गैर फाल करो और जो बालाच मौला बख्श की जो मुल्जिमान है उनको FIR के बेस पे नहीं बल्कि उनको आमली सजा दो। इसी तरह का एक मार्च साल 2013 में मामा कदीर ने भी किया था, क्वेटा से कराची, कराची से इस्लामाबाद। इंडिया का एक और चैनल है रिपब्लिक वर्ल्ड, वो क्या शो करता है, वो कहता है कि एलिजिड असल्ट बाय पाक आर्मी ऑन बलोच पीपल। एक और न्यूज चैनल है न्यूज एक्स, वो क्या रिपोर्ट करता है, वो कहता है कि पाक आर्मी हैज अटैक वुमेन एंड चिल्ड्रन प्रोटेस्टर्स। लेकिन प्रोटेस्टर ने कभी नहीं कहा है कि आर्मी ने हम पर हमला किया है या हमारे लोगों पर तशद्दुद किया है। उन्होंने कहा कि जब हम इस्लामाबाद टोल प्लाजे पर पहुंचे तो वहां पर पुलिस ने हमें रोका। उन्होंने कहा कि पुलिस ने हमारे लोगों को गिरफ्तार किया। उन्होंने कहा कि पुलिस ने हमारे लोगों पर तशद्दुद किया। किसी भी जगह पर उन्होंने आर्मी का नाम नहीं लिया है, थैंकफुली। पुलिस की एक बारी नफरी है। मैं इंडियन मीडिया के दोस्तों को कहता हूँ कि चिंता मत कर, ये जो आप गलत खबरें चला रहे हैं, दूसरों पर आरोप लगा रहे हैं, तो इससे बेहतर है कि खुद पर फोकस किया जाए। मोदी सरकार ने लोगों के साथ क्या क्या नहीं किया, वहाँ के मुसलमानों के साथ, वहाँ के सिख बिरादरी के साथ, जो खालिस्तान के वर्कर हैं, सपोर्टर्स हैं, उन लोगों के साथ, यहाँ तक कि आप लोगों ने मजदूरों तक भी नहीं बख्शा, आप लोगों ने किसानों के साथ क्या क्या नहीं किया, तो उनको भी जरा रिपोर्ट कीजिए और इस तरह के गलत खबरें चलाए। इंडियन मीडिया के दोस्तों को कहता हूँ कि पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत धन्यवाद।